आलम का लाज रख लीजिए, नवाज दीजिए, साए में रखिए, पना में रखिए, खाली न भेजिए, झोलियां भरकर भेजिए। मुरादों का हुसूल हो, तवज्जो की जरूरत है, इनायत की जरूरत है, करम की जरूरत है, मेहरबानी खास की जरूरत है। आपको लाज है, आपको शर्म है, दिलों का हाल जानने वाले। रोशन जमीर महबूब इलाही है, या हुजूर आजिद बंदों की हाजित बराए सदका अता फरमा दीजिए। या गरीब नवाज करम फरमा दीजिए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ख्वाजा खाजिका मोइनुद्दीन अशरफ औलिया रूह जमीन, कार फरमाए सबा सैयारा, बरसरीर सुबैर कुतुबुद्दीन, शाह आलम पनाह मुल्के बका, बंदे खास हक फरीदुद्दीन, खुसरवे ताज बख्श बादशाह, बेनज़्मे जहां निजामुद्दीन, हादिये गुमराहान दश्ते जलाल, दर तरीक़े उदा नज़ीरुद्दीन, साकिन अदल मादिन असरार, राह मौला नुमाए फखरुद्दीन, इलाही ताबूत खुर्शीद माही, चिराग़े चिश्तियारा रोशनाई। या हुजूर हम सब गुलाम आपकी बारगाह में हाजिर दरबार है। हम सब की हाजिरियाँ, ज़ियारतें, दुआएं, दरख्वास्तें, इल्तिजाएं, अर्जिया कबूल फरमा ले और खुदावंद करीम से दुआ फरमा दे हम सब की बिगड़ियाँ बन जाए, मुरादें पूरी हो जाए। जो जिस मकसद को लेके आपकी बारगाह में हाजिर हुआ है, यहाँ से खाली ना जाए, महरूम ना जाए, झोलियाँ भर कर जाए। या हुजूर तवज्जो की जरूरत है, जो बीमार हाल है उनकी बीमारियों में शिफा अता हो जाए। या हुजूर जो बेरोजगार है उनको रोजगार अता हो जाए, और जिनके रोजगार में बरकतें और तरक्की अता हो जाए। या हुजूर जो बे औलाद है उनका औलाद अता हो जाए। या हुजूर जो कर्जदार है उनके कर्जे अदा हो जाए। या हुजूर जो मुकदमात में गिरफ्तार है, हक पर उनमें पतायाबी हासिल हो जाए। या हुजूर जिन बच्चों की शादी नहीं उनकी शादियां हो जाएं, और जिनकी शादियां हो गई है वो लोग अपने घरों में सुकून के साथ रहे। जम्मू कश्मीर में सारे हिंदुस्तान में मन हो जाए। या हुजूर जिन जिन लोगों ने दुआओं के लिए कहा उन सबकी दुआओं को कबूल फरमा लीजिए, करम फरमा दीजिए, सबका भला हो, सबकी खैर। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। लाज रखिए, नमाज में साए में रखे, पनाह में रखे, खाली ना भेजे, झोलियां भर कर भेजे। मुरादों का हुसूल हो, तवज्जो की जरूरत है, इनायत की जरूरत है, करम की जरूरत है, मेहरबानी खास की जरूरत है। आपको लाज है, आपको शर्म है, दिलों का हाल जानने वाले हैं। रोशन जमीर है, महबूब इलाही हैं। या हुजूर बड़ा दिन शुरू हो गए हैं, ख्वाजा गरीब नवाज का उर्स मुबारक चल रहा है। या हुजूर सदका अता फरमा दिए ख्वाजा गरीब नवाज का, यहाँ से खाली ना भेजिए। तमाम दुनिया से लोग हाजिरी के वास्ते आ रहे हैं और अजमेर जा रहे हैं। या हुजूर इनकी सबकी हाजिरियाँ कबूल हो, सबकी तमन्नाएं पूरी हो जाए। अस गैब से सबकी मदद फरमा दीजिए, जमीनी और आसमानी बलायातों से महफूजियत अता फरमा दीजिए, तवज्जो फरमा दिए। जैसे भी आपके कहलाते हैं, दामन फैलाए हैं, हमारे दामनों को मुरादों से भर दे। हुजूर तवज्जो फरमा दे, मेरी वालदा को भी सेहत अता हो जाए, मेरी अहलिया को भी सेहत अता हो जाए, मेरे पीरो मुर्शिद हाशमी मियाँ कचौचवी को भी सेहत तंदुरुस्ती अता हो जाए, मेरे दोनों बच्चे भी आबाद रहे। सैयद अब्दुल्ला हुसैन निजामी, सैयद अली लारैब निजामी, दोनों के नसीब अच्छे हो जाए। तैयब निजामी साहब को भी सेहत अता हो, मेरी बहनें भी आबाद रहें, उनके शौहर उनके बच्चे भी आबाद रहें, मेरी फुफियाँ भी आबाद रहें, उनके शौहर उनके बच्चे भी आबाद रहें, मेरे तमाम बिरादरी वाले खानदान वाले भी आबाद रहें, मेरे तमाम मुरीदान और खलीफा भी आबाद रहें, मेरे तमाम पीर भाई भी आबाद रहें। तवज्जो फरमा दे फैसल मोती वाला, उनकी फैमिली भी आबाद हो जाए। या हुजूर सलीम साहब उनकी फैमिली भी आबाद हो, मुख्तार भाई उनकी फैमिली भी आबाद हो, वकील अशरफी उनकी फैमिली भी आबाद हो। या हुजूर शाहिद कादर उनकी फैमिली भी, यूनुस काजी उनकी फैमिली भी आबाद हो, महंग उसकी फैमिली भी आबाद हो। तवज्जो फरमा दे, शाहिद उनकी फैमिली भी आबाद है, हारून कादरी साहब उनकी फैमिली भी आबाद हो जाए। तवज्जो फरमा दे, या हुजूर को चौकट से खाली ना जाए। शाहिद भी आबाद रहे, उसकी बहन परवीन उसकी वालदा भी आबाद रहे, मूसा भी आबाद रहे, नजीर अहमद खान यारी भी आबाद रहे। तवज्जो फरमा दे, या हुजूर कोई भी आपकी चौकट से खाली ना जाए। हुसैन भाई भी आबाद रहे, रियाज भाई भी आबाद रहे, शहीद भाई भी आबाद रहे, सब भाभी फर्जीला यासमीन उनकी फैमिली भी आबाद रहे, मुबीन अहमद भी आबाद रहे, उनकी फैमिली भी आबाद रहे।
علی امام بیگم بھی آباد رہے، ان کی فیملی بھی، عبدالستار بھی آباد رہے، ان کی فیملی بھی، عبدالغنی بھی آباد رہے، یوسف بھائی بھی آباد رہے، ان کی فیملیاں بھی آباد رہے. توجہ فرما دیے یا حضور کوئی بھی آپ کی چوکٹ سے خالی نہ جائے دامن. یا حضور سعید الخاتون بھی آباد رہے، ان کی فیملیاں بھی آباد رہے. توجہ فرماتے رہیے، عنایت فرماتے رہیے، توجہ فرماتے رہیے، یہاں سے خالی نہ جائیں، جھولیاں بھر کر جائیں. یا حضور الطاف بھائی بھی آباد ہے، ان کی فیملی بھی آباد ہے، ہاشم بھائی بھی آباد ہے، ان کی فیملی بھی آباد ہے، ناصر بھائی بھی آباد رہے، ان کی فیملی بھی آباد رہے. توجہ فرما دیں یا حضور ان کے بیٹا رشید بھی آباد رہا، ان کے دوسرا بیٹا بھی آباد رہا، بیٹی بھی آباد رہا، ان کی فیملی بھی آباد رہا. توجہ فرما، ان کی بہنیں بھی آباد رہے، بھائی بھی آباد رہے، ان کے تمام فیملی آباد رہے. توجہ فرما دیں عارف بھائی بھی آباد رہے، ان کی فیملی بھی آباد رہے، منا بھائی بھی آباد رہے، ان کی فیملی بھی آباد رہے، سعید بھائی بھی آباد رہے، ان کی فیملی بھی آباد رہے. یا حضور ادریس بھائی بھی آباد رہے، ان کی فیملی بھی آباد رہے، امین بھائی بھی آباد رہے، ان کی فیملی بھی آباد رہے، یایا بھائی بھی آباد رہے، ان کی فیملی بھی آباد رہے. یا حضور عمران بھائی بھی آباد رہے، ان کی فیملی بھی آباد رہے، معین بھائی بھی آباد رہے، ان کی فیملی بھی آباد رہے، ساجد بھائی بھی آباد رہے، ان کی فیملی بھی آباد رہے، اکبر بھائی بھی آباد رہے، ان کی فیملی بھی آباد رہے، اسماعیل بھائی بھی آباد رہے، ان کی فیملی بھی آباد رہے. یا حضور شعیب بھائی بھی آباد رہے، ان کی فیملی، الطاف بھائی بھی آباد رہے، ان کی فیملی، سکندر صاحب بھی آباد رہے، ان کی فیملی بھی آباد رہے، عبدالرحمان بھائی بھی آباد رہے، ان کی فیملی بھی آباد رہے. توجہ فرما دیے کوئی بھی آپ کی چوکٹ سے خالی نہ جائے. دامن پھیلائے ہیں ہمارے دامنوں کو مرادوں سے بھرتی. صادق مدنی بھی آباد ہے، ان کی فیملی بھی آباد ہے، عالمگیر کریم بھی آباد ہے، فاطمہ شیخ بھی آباد ہے، آزاد کریم بھی آباد ہے، انعام الکریم بھی آباد ہے، رضا کریم بھی آباد ہے، امین الکریم بھی آباد ہے، ان کی فیملیاں بھی آباد ہے. یا حضور توجہ فرما دیے شبہ اشرفی بھی آباد ہے، عمران اشرفی بھی آباد ہے، وکیل اشرفی بھی آباد ہے. یا حضور ذیشان اشرفی بھی آباد ہے، عمران اشرفی بھی آباد ہے، ان کی فیملیاں بھی آباد ہے. توجہ فرما دیے یا حضور توجہ فرما دیے، عنایت فرما دیے، کرم فرما دیے، یہاں سے خالی نہ بھیجے. دامن پھیلائے ہیں ہمارے دامنوں کو مرادوں سے بھر دیے. یا حضور تسلیم بھی آباد ہے، اس کی تینوں بہنیں بھی آباد رہے، ان کی فیملی بھی آباد رہے، اسلام الدین بھی آباد ہے، ان کی فیملی بھی آباد رہے. توجہ فرما دیے یا حضور عثمہ بھی آباد رہے، گلشانہ بھی آباد ہے، ان کی بہنہ بھی آباد ہے، ان کی فیملی بھی آباد رہے، نغمہ امرین بھی آباد ہے، ان کی فیملی بھی آباد رہے. توجہ فرما دیے یا حضور کوئی بھی آپ کی چوکٹ سے خالی نہ جائے. دامن پھیلائے ہیں دامنوں کو مرادوں سے بھر دیجیے. یا حضور توجہ فرما دیجیے شبینہ بھی آباد رہے، ناز بھی آباد ہے، ان کی فیملی بھی آباد رہے. توجہ فرما دیجیے یا حضور چوکٹ سے آپ سے وابستہ ہیں، از غیب سے مدد فرما دیں، اس غلام کی بھی لاج رکھ لیں، نواز دے، سائے میں رکھے، پناہ میں رکھے. دامن پھیلائے ہیں ہمارے دامنوں کو مرادوں سے بھر دیجیے گا. توجہ فرما دیے گا. احمد ایچ مولم بھی آباد ہے، مسز مولم بھی آباد ہے، ان کی فیملی بھی آباد، افجار صاحب بھی آباد ہے، ان کی فیملی بھی آباد ہے، افجار عالم بھی آباد ہے، شبانہ بھی آباد ہے، ان کی فیملی بھی آباد ہے. توجہ فرما دیے عظما بھی آباد ہے، شیخ محمود بھی آباد ہے، ان کی فیملی بھی آباد ہے. یا حضور نادیہ خانیاری بھی آباد ہے، اس کی بیٹی بھی آباد ہے، اس کی فیملی بھی آباد ہے. توجہ فرما دیں یا حضور کوئی بھی چوکٹ سے خالی نہ جائے. یا حضور شمیم شال بھی آباد ہے، ان کی فیملی بھی آباد ہے، ساجد بھائی بھی آباد ہے، مستقیم بھائی بھی آباد ہے، ان کی فیملیاں بھی آباد ہے. توجہ فرما دیے بہت لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہہ رکھا ہے. محمد بھی آباد ہے، حمزہ بھی آباد ہے. یا حضور فرحان بھی آباد ہے، اس کی فیملی بھی آباد ہے. توجہ عرفان بھائی بھی آباد ہے.